अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स। आज का जो हमारा टॉपिक है इसमें ज़ात के नकात व सिफात व तरीक़ा ज़कात। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 99 नाम बारी ताला के नामों में अल्लाह इसमें आज़म है। अल्लाह इसमें आज़म है और ये तमाम असरार का जमा है। जो भी ज़ौक़ अखलाक जमाया से ख़ता करके नेक व पाकीज़ा अखलाक से आरास्ता होकर ज़ात बारी की रूहानियत से फैज़ हासिल करने की तमन्ना करेगा, वो यकीनन ऐसा लुत्फ़ उठाएगा जो अहाता तहरीर से बाहर है। जो शख्स इसमें ज़ात अल्लाह का जिक्र करता रहे तो कोई शख्स बासबब जलालत इसकी तरफ देखने की जुर्रत नहीं कर सकता, और फिर जिस शख्स को इसकी कदर मालूम हो जाएगी वो हर शय से गनी हो जाएगा। मैं तो ये ताकीद करूँगा कि जो शख्स अस्माए इलाही से लुत्फ़ हासिल करना चाहे सबसे पहले अल्लाह का विर्द करे। इससे क़ल्ब इंसान मुजल्ली हो जाता है, तबीयत पर राहत व अनबसात का समासा छाया रहता है। ज़ाकिर लोग जो जिक्र के तौर पर इस इस्म को पढ़ते हैं तो पढ़ते पढ़ते गलबा हाल पैदा हो जाता है कि इस अरसे में जो इसरार व खूबियाँ वो मुलाहजा फरमाते हैं, कुछ वही लोग जान और समझ सकते हैं। ये इसमें तफक्कुरात दीनी व दुनियावी से बचाने वाला और ज़ुबान के अंदर रसीले और असरात पैदा करने वाला है। मखलूक की नज़र में बड़ी वक़्अत पैदा करता है, फहश मुनकिरात से नजात दिलाता है, मसाइब से बचाता है और दुनिया के तमाम खराफात से मुस्तगनी करके इत्मीनान व सुकून पैदा कर देता है। गोया इस इस्म की लाखों सिफात हैं। मेरी दुआ है कि खुदावंदे दो जहां मुझे और आपको इस इस्म आज़म की रूहानियत से फैज़ हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। इस वक्त मैं आप पर ख़ास सीने का राज जाहिर करता हूँ कि इसमें अल्लाह का चिल्ला किस तरह किया जाता है और किस तरह इससे फैज़ हासिल किया जाता है। तालिब को चाहिए कि वो नमाजी और सालेह रहे, रियाजत का इसे शौक ही ना हो बल्कि इश्क हो, और तहज्जुद गुजार भी हो। इस इस्म के विर्द का वक्त दरअसल इस वक्त है जब कि रूह में नुक्ता एतदाल पैदा होता है और वक्त रात 2 बजे से लेकर सुबह सादिक तक होता है। चाहिए कि नमाज तहज्जुद पढ़कर किसी तन्हाई के मकाम में निहायत खुशू खुजू से पढ़ें। दिल तमाम किस्म के ख्यालात से बरी हो और जिक्र शुरू करे। चंद ही दिनों में इसमें अपनी तासीर जाहिर करेगा और तालिब अपनी किस्मत पर हैरान रह जाएगा कि मैं इंसान हूँ या मलाइका आला का कोई जुज़ हूँ। वो नूरानियत और रूहानियत पैदा होगी कि बर्दाश्त मुश्किल हो जाएगी। यहाँ मुझे एक बात याद आ गई कि इस इस्म के विर्द के लिए किसी बुजुर्ग या मुर्शद का सहारा ज़रूर ले लें ताकि वो रहबरी करता रहे, क्योंकि बाज़ लोग अक्सर को बर्दाश्त ना कर सकने की वजह से अपने होश व हवास खो बैठते हैं। शुरू में तो शौकिया कर लेते हैं मगर अंजाम का पता नहीं होता। बाज़ औक़ात मुवक्किल भी ज़ाहिर हो जाता है, इसे भी देखने की हिम्मत नहीं पड़ती और पागल और दीवाने हो जाते हैं। बाज़ लोगों की तो जिंदगियां ही ख़त्म हो जाती हैं। मेरी मुराद यहाँ उन लोगों से है जो इस्म ज़ात का चिल्ला निकालना चाहें और जो सिर्फ बरकत के लिए और साफ़ी क़ल्ब के लिए विर्द करना चाहें। इनको किसी किस्म का ख़तरा नहीं। इनको चाहिए कि वो एक गोशा तन्हाई में पाक व साफ होकर 3 शब को उठकर विर्द शुरू कर दें, जो रोज़ाना 66 मरतबा हो। ये अदद इसमें अल्लाह के हैं।
اگر اس سے زیادہ کی ہمت ہو تو 99 بار روزانہ، اور اگر اس سے بھی زیادہ ہمت ہو تو 4352 بار روزانہ پڑھا کریں، اور کبھی نغا نہ کریں اور مداوت رکھیں، نتیجے پر کبھی غور نہ کریں۔ جو کچھ آپ پر ظاہر ہوگا اس کا بیان نہیں کیا جا سکتا، دونوں جہاں کی نعمتیں حاصل ہو جائیں گی۔ جب طالبان اور عاشقان حقیقت کو چھیلنے کا شوق ہو، ان کے لیے 14 روز کی خلوت ہوگی۔ تمام و کمال پرہیز جلالی و جمالی قائم رکھنا ہوگا، اور ہر نماز کے بعد 1000 مرتبہ یہ اسم اور 50 مرتبہ آیت اللہ نور السماوات والارض پڑھنی ہوگی، اور علاوہ پانچوں وقت کی نماز کے وقت کی ایک بیٹھک میں رات کو 10,000 بار کی پڑھائی علیحدہ کرنی ہوگی۔ ہر نماز کے بعد اللہ نور السماوات والارض کو 50 مرتبہ پڑھنا ہوگا، اور اس وقت لوبان کا بخور بھی جلانا ہوگا۔ 14ویں روز مکان بقیہ نور بن جائے گا، یوں معلوم ہوگا کہ نور کے دریا میں ڈوب رہا ہوں، اور یہ وقت ہمت کا ہوتا ہے۔ اس وقت دل کو گھبراہٹ اور اضطراب سے محفوظ رکھنا ہوگا۔ چند ساعت یہ حالت قائم رہتی ہے، اس کے بعد موکل حاضر ہوتا ہے۔ اس سے خوف کھانے کی ضرورت نہیں، وہ مددگار ہوگا۔ جب وہ سلام کرے تو جواب دیں، اگر اس کے سامنے مؤدب بیٹھ جائیں، وہ ایک خادم دے کر رخصت ہو جائے گا۔ وہ خادم آپ کا ہر ایک کام بلا حیل و حجت انجام دے گا، اور چلے کے بعد روح میں ایک تازگی سی پیدا ہوگی، چہرہ نور سے معمور ہو جائے گا، مخلوق بے حد عزت اور احترام سے پیش آئے گی، قلب مثل آئینہ صاف ہو جائے گا، اور ایسی عجائب و غرائب باتوں کا انکشاف ہوگا نہ دیکھی ہوں گی۔ یہ ضروری ہے کہ اس اسم کو بعد چلہ ہر نماز کے بعد 66 مرتبہ پڑھا کریں، کیونکہ چلے کی بقا ضروری ہے، اور جب باہر کسی کام کے لیے جانا پڑے، دور ہو یا نزدیک، تو یہ طریقہ ہوتا ہے۔ اگر جلدی چلنا ہے تو ہر قدم پر اللہ کی آواز قلب سے نکلے، اور اگر آہستہ چلے تو دائیں پاؤں کو رکھتے وقت اور بائیں پاؤں کو رکھتے وقت لا کی آواز سینے سے نکلے۔ یہ وہ راز ظاہر کر دیا ہے کہ جس کی قدر اللہ والے جانتے ہیں۔ میں تو کہوں گا کہ ہر شخص اسی طرح چلا کرے، اور تمام نمازوں کے بعد 66 مرتبہ اللہ کا ورد کیا کرے۔ خدا تعالیٰ اس کا قلب صاف کر دے گا، اور دلوں میں اس کی ہیبت قائم کر دے گا، زبان میں اثر اور آنکھوں میں کشش پیدا کر دے گا۔ خدا کرے ہر ایک کو اس میں ذات کی روحانیت سے فیض حاصل ہو۔ اس میں ذات کے ورد کرنے والوں کو جب چاروں طرف اللہ ہی اللہ نظر آتا ہے تو ایک خاص لطف حاصل ہوتا ہے۔ اس میں اللہ شیشے پر لکھ کر سامنے رکھ لینا چاہیے، اور اس پر نظر جمانی چاہیے۔ یہ بھی فیض حاصل کرنے کا ایک خاص طریقہ ہے، اور اس بات کی کوشش کرنی چاہیے کہ لفظ اللہ کی آواز اندرون قلب میں بیٹھ جائے، اور قلب کی ہر دھڑکن سے اللہ کی آواز نکلے۔ میں نے ایک خدا کے بندے کا دیدار حاصل کیا تھا، اور اس سے مل کر نماز پڑھنے کا اتفاق ہوا، تو نماز کی خاموشی میں اس کے قلب سے اللہ اللہ کی آواز سن کر میرے ہوش و حواس گم ہونے لگے۔ اتنی ہیبت اور حیرت چھائی کہ نماز بھی بھول گیا۔ میں نے دیکھا کہ وہ باتیں کرتے تھے مگر قلب جاری رہتا تھا۔ اللہ اللہ کی صاف آواز کانوں تک پہنچتی تھی، اور قلب کی آواز اونچی اور بالکل صاف تھی۔ اس قسم کی برکت تو ریاضت سے حاصل کی جا سکتی ہے، مگر چاہیے کہ چند منٹ کے لیے قلب سے اللہ کا کھٹکا پیدا کرنے کی کوشش کی جائے، اور ہے کی آواز قلب کی آواز سے ملی ہوئی اس